नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सियासी टीवी। कौमी खबरनामे में आप सबके इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद सिद्दीक। सबसे पहले सुर्खियों पे एक नज़र डालते हैं। चीन के साथ ताल्लुकात बेहतर हुए हैं, जयशंकर का बयान। कांग्रेस की कड़ी तनकीद, कहा चीन के सामने झुक गई हुकूमत। बिहार में वोटर लिस्ट से हटाए जाएंगे 35 लाख से ज़्यादा नाम। SIR के तहत अब तक 83.66% फॉर्म हासिल। बालासुर की तालिबा की मौत पर राहुल गांधी का बयान, कहा यह खुदकशी नहीं, BJP के निज़ाम के जरिए कत्ल किया गया है। कन्नौज यात्रा के दौरान दुकानों पर QR कोड की शर्त, सुप्रीम कोर्ट का यूपी हुकूमत से जवाब तलब। बोइंग तैयारों के ऑपरेटर्स को सिविल एविएशन रेगुलेटर की हिदायत। इंजन फ्यूल कंट्रोल स्विच लॉकिंग मैकेनिज्म के तफसीली मुआयने और रिपोर्ट का दिया हुक्म। मारूफ मैराथन रनर ओजा सिंह का 114 साल की उम्र में इंतकाल। वज़ीर-ए-आज़म और सरकर्दा कायदीन ने किया गम का इजहार। नई नीति सुर्खियां, अब खबरों की तफसील पेश है। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में शिरकत के लिए चीन के दौरे पर हैं। इन्होंने आज बीजिंग में चीन के सदर शी जिनपिंग से मुलाकात की और दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया। डॉक्टर जयशंकर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर एक पोस्ट में कहा, इन्होंने सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू और वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से चीन के सदर से नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया है। डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि चीन के सदर शी जिनपिंग ने आज सुबह बीजिंग में अपने साथी शंघाई ताउन तंजीम के वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात की। इस दौरान सदर द्रौपदी मुर्मू और वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से मुबारकबाद पेश की। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि इन्होंने सदर शी जिनपिंग को दोनों मालिक के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात में हालिया पेशरफ से आगाह किया। इन्होंने इस तनाजुर में दोनों ममालिक की आला क़यादत के दरमियान हुए मुज़ाकरात के फ़वाइद का भी जिक्र किया। हिंद चीन ताल्लुकात को लेकर कांग्रेस ने मोदी हुकूमत पर सख्त तनकीद की है। पार्टी के सीनियर रहनुमा और जनरल सेक्रेटरी जयराम रमेश ने हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाया कि वो चीन के सामने झुक चुकी है और मुल्क की आवाम को मुसलसल गुमराह कर रही है। जयराम रमेश का बयान वज़ीर ख़ारजा जयशंकर की चीन के नायब सदर वान जिंग से मुलाकात के बाद सामने आया है। कांग्रेस ने कहा कि वज़ीर ख़ारजा का ये बयान कि हिंद चीन ताल्लुकात का इनमें अक्टूबर 2024 में वज़ीर-ए-आज़म मोदी और सदर शी जिनपिंग की मुलाकात के बाद बेहतर हो रहे हैं, हक़ाइक़ से मुनाफी है। पार्टी के मुताबिक गुज़िश्ता कुछ बरसों में हिंदुस्तान को चीन की वजह से फ़ौजी, इक़्तिसादी और जज़्बाती तौर पर शदीद नुकसान उठाना पड़ा है। बिहार में असम्बली इंतख़ाबात से पहले वोटर्स लिस्ट की खुसूसी गहरी नज़रसानी SIR मुहिम जारी है। अब तक के अमल के तहत 35 लाख से ज़्यादा वोटर्स के नाम लिस्ट से हटाए जा चुके तय हैं। इनमें वो लोग शामिल हैं जो या तो मुर्दा पाए गए हैं, मुस्तक़िल तौर से दीगर मुक़ामात पर मुंतकिल हो चुके हैं, या जिनका नाम एक से ज़्यादा जगह है। इलेक्शन कमीशन ने पीर को बताया कि बिहार में वोटर लिस्ट की खुसूसी गहरी नज़रसानी के दौरान अब तक 84% पूर किए गए फार्म हासिल हो चुके हैं। कमीशन के मुताबिक अब तक के आदद शुमार से पता चला है कि ये 1.59% वोटर्स मुर्दा पाए गए हैं, जबकि 2.2% वोटर मुस्तकिल तौर से दीगर मुक़ामात पर मुंतकिल हो चुके हैं। इसके अलावा 1,76,480 वोटर एक से ज़्यादा मुक़ामात पर रजिस्टर्ड हैं। कमीशन के मुताबिक इन आदद शुमार की बुनियाद पर कुल 35,69,435 नाम वोटर लिस्ट से हटाए जाएंगे। ये तादाद हतमी नहीं है और आइंदा दिनों में इसमें इजाफा मुमकिन है, क्योंकि अब भी फॉर्म भरने का अमल जारी है। सिविल एविएशन रेगुलेटर DGCA ने बोइंग तैयारे के हिंदुस्तानी ऑपरेटर्स के लिए फौरी हिदायत जारी की हैं। DGCA ने ऑपरेटर्स को इंजन फ्यूल कंट्रोल स्विच लॉकिंग मैकेनिज्म का मुआयना करने का हुक्म दिया है। हुक्काम ने कहा कि मखसूस बोइंग हवाई जहाज़ के मॉडल्स के हिंदुस्तानी ऑपरेटर्स को 21 जुलाई तक मुआयना करके अपनी रिपोर्ट पेश करनी होगी। ये इक़दाम अहमदाबाद में एयर इंडिया के हादसे के बारे में इब्तिदाई रिपोर्ट जारी होने के बाद चंद दिन बाद उठाया गया है। ओडिशा के बालासुर में जिनसी हिरासानी के बाद खुसूसी करने वाली 20 साल तालिबा की एम्स भुवनेश्वर में मौत के बाद कौमी सियासत में हलचल मच गई है। इस वाक़े पर राहुल गांधी ने BJP पर बराह रास्त हमला करते हुए इसे निज़ाम के ज़रिए की गई मुनज़्ज़म कत्ल करार दिया है। ये तालिबा फ़कीर मोहन ऑटोनमस कॉलेज बालासुर में B.Ed के दूसरे साल की तालिबा थी, जिसने शोबे तालीम के सरबराह समीर कुमार साहू पर तवील अरसे से जिनसी और ज़हनी हिरासानी का इल्ज़ाम लगाया था। शिकायत के बावजूद न सिर्फ मुलजिम के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई है, बल्कि तालिबा को मुसलसल धमकियाँ दी गई और इसकी शिकायत को गैर संजीदगी से लिया गया। राहुल गांधी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर बयान देते हुए कहा, ओडिशा में इंसाफ के लिए लड़ती एक बेटी की मौत
سیدھے سیدھے بی جے پی کے نظام کے ذریعے کی گئی قتل ہے۔ اتر پردیش میں کنوڑ یاترا راستوں پر کھان پان اور دکانداروں پر کیو آر کوڈ لگانے کے حکم کے خلاف سپریم کورٹ نے یوگی حکومت کو نوٹس جاری کر کے جواب مانگا ہے۔ اس کے علاوہ معاملے سے جڑی سبھی دیگر عرضیوں کو منسلک کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ دائر عرضی میں کہا گیا تھا کہ دکانوں پر کیو آر کوڈ لگانے کا حکم عدالت کے حکم کے خلاف ہے۔ ان کیو آر کوڈ کو اسکین کر کے دکان مالکوں کے نام پتہ چل سکتے ہیں۔ معاملے کی اگلی سماعت 22 جولائی کو ہوگی۔ عرضی دہندگان کا کہنا ہے کہ اتر پردیش حکومت کا یہ حکم گزشتہ سال سپریم کورٹ کے حکم کی خلاف ورزی ہے۔ گزشتہ سال سپریم کورٹ نے یو پی حکومت اور اتراکھنڈ حکومت کو ایسا ہی حکم نافذ کرنے سے روک دیا تھا۔ اس حکم میں کہا گیا تھا کہ دکانداروں کو صرف یہ بتانا ہوگا کہ وہ کیا کھانا فروخت کر رہے ہیں، انہیں اپنا اور اپنے ملازمین کا نام بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ سماجوادی پارٹی کے سینئر رہنما اور سابق وزیر اعظم خان کو سپریم کورٹ سے اس وقت جھٹکا لگا جب ان کی وہ عرضی خارج کر دی گئی جس میں انہوں نے 2007 میں اتر پردیش میں درج ایک مقدمے کو دہلی منتقل کرنے کی درخواست کی تھی۔ نفرت انگیز تقریر کے مقدمے میں اعظم خان کے وکیل نے عدالت میں یہ دلیل دی تھی کہ ثبوتوں میں چھیڑ چھاڑ کی گئی ہے۔ ان کے مطابق ابتدا میں تقریر کی ویڈیو کلپ عدالت میں جمع کرائی گئی تھی، مگر بعد میں اسے چھیڑ چھاڑ کر کے صرف آڈیو فائل میں بدل دیا گیا۔ تاہم سپریم کورٹ نے ان دلائل کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے اور مقدمہ دہلی منتقل کرنے کی اجازت نہیں دی۔ یاد رہے کہ اس سے قبل عدالت نے اعظم خان کے خلاف چل رہے 27 مختلف مقدمات کی ایک ساتھ سماعت کی اجازت دی تھی۔ آج کا دن ہندوستانی آٹو انڈسٹری کے لیے تاریخی ہے کیونکہ ایک ساتھ دو بڑی بین الاقوامی کمپنیوں نے امریکہ کی ٹیسلا اور ویتنام کی ون فاسٹ نے یہاں برقی گاڑیوں کو متعارف کرا دیا ہے۔ جہاں ایلن مسک کی ٹیسلا نے ممبئی کے باندرا کرلا کمپلیکس میں اپنے پہلے شو روم یا ایکسپیرینس سینٹر کا افتتاح کیا، وہیں ان ون فاسٹ نے اپنی 2 SUV گاڑیوں VF6 اور VF7 کی بکنگ کا آغاز کر دیا ہے۔ یہ ایک نایاب اتفاق ہے کہ دنیا کی سب سے مشہور برقی کار کمپنی ٹیسلا اور تیزی سے ابھرتی ہوئی کمپنی ون فاسٹ ایک ہی دن ہندوستانی بازار میں داخل ہو رہے ہیں۔ ٹیسلا کی آمد کے ساتھ ہی اس کے جنوبی ایشیائی مارکیٹ میں باضابطہ انٹری ہو گئی ہے۔ کمپنی نے چین سے تیار شدہ ماڈل وائی اور ماڈل 3 کی پہلی کھیپ میں ممبئی پہنچا دی ہے اور امکان ہے کہ ابتدائی طور پر یہی ماڈل فروخت کیے جائیں گے۔ So yes, we were happy to be a part of that working, and I'm sure you guys will enjoy the store. Looking forward. Take us through the specific architecture of this showroom because it's first in India for Tesla. So if you've seen, it's bang opposite Apple. Apple has a very minimalist look, and the brief for us here as well was minimalist. We are selling cars, as I've told earlier as well. So we've kept it on a very nice wide backdrop with lovely light boxes displaying a lot of Tesla images, and some probably would be Indian images as well because it's an Indian journey. So yes, I think it's giving a very nice serene white look, which is what was desired from me, and happy the way it's come out. Yes. So how much time did it take to completely design and execute? It was about 2 months of grilling that we had together with the Tesla architect team of what color theme will go best. We were working around with red and grays, and then we finally ended up going for all whites, considering the size of the showroom. And and about 45 days for executing the job. ہم ایلیگنس سے یہاں پہ ایز اے GC کانٹریکٹر ہم نے کام کیا یہاں پہ، اور نیتا شاردا فرام ٹیڈن آرکیٹیکٹ، JLL از دا PMC اینڈ ایلیگن از دا مین کانٹریکٹر ہو ہیز ڈن دس ورک وتھ آور CEO سپورٹ ٹو آور مسٹر شمیر پکواسا، عادل شاہ اینڈ مینگ سر. He is given always, these 3 guys is given me always support for completing this project. What were the main aspects which you focused on during the execution? During the execution we are focused on the quality first of us, because everybody know the Tesla is coming on India first time. Okay, so this news is already taken place on national channels and papers, medias, all these things. So with it, we are taken to completing this project as soon as possible, and we are trying to complete the best. پنجاب کے معروف میراتھن رنر دنیا بھر میں ٹربن ٹورنیڈو کے نام سے مشہور فوجا سنگھ پیر کو ایک سڑک حادثے میں زخمی ہونے کے بعد انتقال کر گئے۔ ان کی عمر 114 سال تھی۔ وہ اپنے آبائی گاؤں میں بیاس میں دوپہر کے وقت سیر کے لیے نکلے تھے جب ایک نامعلوم تیز رفتار گاڑی نے انہیں ٹکر مار دی۔ ٹکر کے نتیجے میں ان کے سر پر شدید چوٹ آئی، جس کے بعد انہیں جالندھر کے ایک نجی اسپتال میں داخل کر دیا گیا، جہاں شام کے وقت ان کا انتقال ہو گیا۔
پولیس کے مطابق یہ حادثہ سحر 3:30 بجے کے قریب پیش آیا جب فوجا سنگھ سڑک پار کر رہے تھے۔ حادثے کے فوری بعد گاڑی کا ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا۔ فوجا سنگھ کے انتقال پر ملک بھر سے تعزیتی پیغامات وصول ہو رہے ہیں۔ سوشل میڈیا پر ہزاروں لوگوں نے فوجا سنگھ کے انتقال پر غم کا اظہار کیا ہے اور انہیں خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ پنجاب کے گورنر اور وزیر اعظم مودی نے تعزیت پیش کرتے ہوئے کہا کہ ان کی زندگی پنجاب کو نشے سے پاک کرنے کے لیے ایک مستقل تحریک کا باعث بنی رہے گی۔ ناظرین، آخر میں سرخیوں پہ ایک آنر۔ چین کے ساتھ تعلقات بہتر ہوئے ہیں، جے شنکر کا بیان۔ کانگریس کی کڑی تنقید، کہا چین کے سامنے جھک گئی حکومت۔ بہار میں ووٹر لسٹ سے ہٹائے جائیں گے 35 لاکھ سے زیادہ نام۔ SIR کے تحت اب تک 83.66% فارم حاصل۔ بالاسور کی طالبہ کی موت پر راہل گاندھی کا بیان، کہا یہ خودکشی نہیں، BJP کے نظام کے ذریعے قتل کیا گیا ہے۔ کنوڑ یاترا کے دوران دکانوں پر QR کوڈ کی شرط، سپریم کورٹ کا UP حکومت سے جواب طلب۔ بوئنگ طیاروں کے آپریٹرز کو سول ایویشن ریگولیٹر کی ہدایت، انجن فیول کنٹرول سوئچ لاکنگ میکانزم کے تفصیلی معائنے اور رپورٹ کا دیا حکم۔ معروف میراتھن رنر فوجا سنگھ کا 114 سال کی عمر میں انتقال، وزیر اعظم اور سرکردہ قائدین نے کیا غم کا اظہار۔ اس کے ساتھ ہی قومی خبرنامہ ختم ہوتا ہے۔ مجھے اور ساری سیاست کی ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔